बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो बड़ी पेशरफ्त हुई हैं, दो बड़े अहम मामलात हैं और ये मीनार पाकिस्तान वाक़या से रिलेटेड है। मीनार पाकिस्तान वाक़या को हम इसलिए डिस्कस करते हैं कि इसने हमारे पूरे मुआशरे को ना सिर्फ बदनाम किया बल्कि हमारे एक मुआशरे का जो पूरी दुनिया में एक इमेज था वो ख़राब हुआ, हमारे मुल्क की साख ख़राब हुई। और उसमें चाहे वो दरिंदे हों जिन्होंने हरासा किया, चाहे दूसरी तरफ जो विक्टिम है उसके बारे में जो चीज़ें आ रही हैं, अब उनके ख़िलाफ़ दो कार्रवाइयाँ शुरू हो गई हैं आयशा अकरम और उनके साथी रैम्बो के ख़िलाफ़। एक तो आप जानते हैं कि पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में वो एक बतौर नर्स सरकारी मुलाजिम है, उसकी नौकरी ख़तरे में पड़ गई है। और दूसरी तरफ उसके ख़िलाफ़ अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त पर सेशन अदालत लाहौर में बड़ी अहम कार्रवाई हुई है। मैं दोनों आपको जो है वो दोनों के बारे में दोनों की डिटेल्स आपको बताना चाहूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं कि उसके जो MS हैं पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के, उनको एक लीगल नोटिस भेजा गया है और ये लीगल नोटिस भेजने वाले हैं साबिक डायरेक्टर PHA और एडवोकेट हैं ये हाई कोर्ट के रियाज अहमद शाद साहब। इन्होंने लीगल नोटिस भेजा है MS को, जो कि पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के। उनको लीगल नोटिस में कहा है कि आयशा अकरम को नौकरी से बर्खास्त किया जाए और उसमें ये कहा है कि आयशा अकरम भी है, उनको सरकारी मुलाजमा हैं, उन्होंने कवानीन तोड़े हैं और जो कवानीन तोड़े वो कैसे इन सारी की सारी एक्टिविटीज़ में मुलव्वस हो सकता है। साथ उन्होंने सवाल ये उठाया है कि जो सरकारी मुलाजिम हो क्या वो सोशल मीडिया पर इस तरीके से बेहुदगी फैला सकता है। ये अल्फाज हैं इस लीगल नोटिस के। इसमें यह भी कहा है कि आयशा अकरम की वजह से मुल्क की साख ख़राब हुई है, अस्पताल इंतज़ामिया वाक़या में मुलव्वस आयशा अकरम को नौकरी से फ़ारिग करे। आयशा अकरम ने नाजेबा मवाद पर मबनी वीडियोज़ बनाई जो दायरे अखलाक से बाहर हैं। सरकारी मुलाजिम होते हुए कोई भी शख्स ऐसे गैर अखलाकी हरकत करे तो उसको सज़ा मिलनी चाहिए। आयशा अकरम के ख़िलाफ़ शहरी की जानिब से जो दरख्वास्त है अंदराज मुकदमा की थाना लारी अड्डा में वो भी पेंडिंग है। इस वजह से हस्पताल इंतज़ामिया आयशा अकरम को फिलफौर नौकरी से फ़ारिग करे। ये लीगल नोटिस आज भेजा गया है MS जो हैं पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के उनको, और ये साबिक चेयरमैन है PHA के, उनकी तरफ से ये जो लीगल नोटिस है ये भेजा गया है। दूसरी तरफ जो एक रिपोर्ट सामने आई है और ये रिपोर्ट भी मैं ये समझता हूँ कि दिन ब दिन जो हमारा किरदार है और हमारे जो इदारे हैं पुलिस है उनका किरदार वो भी इंतहाई खौफनाक है। इस मामले में अगर पुलिस इंटरफेयर कर लेती तो ये मामला इतना ना बिगड़ता और पाकिस्तान की इतनी जग हंसाई ना होती। इसमें यह कहा गया है इस रिपोर्ट में कि 33 से ज़ायद 15 पर कॉल्स मौसूल हुई सिर्फ पुलिस को ख़वातीन से छेड़खानी की उस दिन 14 अगस्त को आज़ादी पार्क में, और कमेटी मेंबरान ने तमाम 15 का पर कॉल्स करने वालों से रब्ता किया और उनसे पूछा है कि कौन कौन मुलव्वस था, उनसे सारी डिटेल्स भी ले ली हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि 13 अगस्त को हल्लड़बाजी का वाक़या पेश आया और वो जिसमें आपको याद होगा कि रात को हमला किया गया और वहाँ पर दरवाज़े तोड़े गए, 4000 लोगों के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ। लेकिन इतना बड़ा वाक़या हो गया, IG पंजाब को अंधेरे में रखा गया, IG पंजाब को ना बताया गया, पुलिस मौका पर मौजूद नहीं थी। 14 अगस्त को SHO लारी अड्डा समेत 40 की नफरी तैनात थी। आयशा अकरम को हजूम ने नीम बरहना करके तस्वीर बनाई। आयशा अकरम के साथी और दीगर की हजूम से 16 कॉल्स की गई 15 पर और पुलिस मौका पर ना आई। इंक्वायरी रिपोर्ट में बताया गया कि डॉल्फिन एहलकारों को देखकर रैम्बो ने बुलाया और एहलकारों ने अवाम को पीछे हटाया। थाने में जहां आयशा को कमरे में बिठाया SDPO सिगरेट नोशी करते रहे। SP सिटी ने फ़ोन पर अफसरान को मामूली वाक़या करार देकर हक़ायक़ छुपाए और SSP ऑपरेशंस और DIG ने वाक़या से मुतल्लिक़ IG को आगाह नहीं किया। लाहौर के आला अफसरान ने 2 दिन बाद भी IG को वाक़या से लाइल्म रखा। IG की जानिब से ख़ुद पूछने पर मामूली वाक़या कहकर टाल दिया। एक रोज़ कबल हल्लड़बाजी सामने आने के बावजूद सिक्योरिटी इंतज़ामात नहीं किए गए। ये रिपोर्ट सामने आ गई है और मैं समझता हूँ कि ये इतनी खौफनाक रिपोर्ट है जो हमारे पुलिस का जो किरदार है उसके ऊपर एक नहीं 5 उंगलियाँ उनके किरदार पर जो है वो वाज़े कर रही हैं कि ये अगर चाहते तो पाकिस्तान को बदनामी से बचा सकते थे।
پھر جو ان کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دائر کی گئی ہے عائشہ اکرم اور ریمبو کے خلاف، اور ان کے یہ بڑی مشکل میں خود ہی پھنس گئے ہیں۔ اس میں جو درخواست ہے اس میں جو موقف اختیار کیا گیا ہے یہ شہری ہے میاں توصیف، اس کی طرف سے تھانہ شادرہ میں یہ درخواست کی دائر کی گئی تھی اندراج مقدمہ کی۔ اس اندراج مقدمہ کی درخواست میں ساتھ ہی ایک ریٹ فائل کی گئی ہے سیشن عدالت میں، اور لڑکوں کو طوفان بدتمیزی پر اکسانے کا یہ معاملہ ہے، اور سیشن عدالت میں ٹک ٹاکر نرس عائشہ اکرم اور اس کے ساتھی ریمبو کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دائر کی۔ عدالت نے پولیس سے معاملے کی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج صاحب ہیں اعجاز گوندل صاحب، ان کی عدالت میں سماعت ہوئی اور عدالت نے ایس ایچ او شادرہ سے جواب طلب کرتے ہوئے نوٹس جاری کیا۔ درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا کہ عائشہ اکرم نے فیس بک پر پوسٹ لگائی اور فیس بک پر پوسٹ لگا کر لڑکوں کو مینار پاکستان بلایا، وہاں پر ٹک ٹاکر نرس عائشہ نے ایسی حرکات کی جس سے لڑکے مشتعل ہوئے اور جنسی ہراسگی کا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ ٹک ٹاکر لڑکی نے لڑکوں کو دعوت دے کر مجرمانہ اقدام کیا ہے۔ ٹک ٹاکر عائشہ اکرم اور اس کے دوست ریمبو کے خلاف تھانہ شادرہ میں درخواست دی۔ تھانہ ایس ایچ او نے نامزد افراد کے خلاف ابھی تک کوئی کارروائی نہیں کی۔ عدالت سے گزارش ہے کہ عدالت اس کیس میں حکم جاری کرے اندراج مقدمہ کا، اور عدالت متعلقہ ایس ایچ او کو حکم جاری کرے کہ وہ ان کے خلاف مقدمہ درج کریں۔ ٹک ٹاکر سے جو یہ واقعہ ہے اور اس میں دونوں طرف سے، چاہے وہ اس کے خلاف، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اگر عائشہ اکرم نے کوئی پوسٹ لگائی ہے اور اس میں وہ انوالو ہیں، وہ اپنی جگہ، پولیس اپنی جگہ، لیکن جن درندوں نے یہ سارا کام کیا ہے کبھی بھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ انہوں نے درست کیا ہے۔ فار دی سیک آف آرگومنٹس اگر اس نے بلایا بھی تھا، اگر اس نے وہاں پر لڑکوں کو اکٹھا بھی کیا تھا، لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اس کے کپڑے پھاڑ دیے، اس کی نازیبا ویڈیوز بنائی گئیں، تصاویر بنائی گئیں، اور یہ جو زیادتی کی گئی اس سے کسی کو نقصان نہیں پہنچا۔ ریاست پاکستان اور ہمارا جو پیارا مذہب ہے اس کے اوپر لوگوں نے حرف اٹھائے، اس کے اوپر انگلی اٹھائی کہ کیا یہ ہے ان کا دین اور یہ ہے پاکستانی کہ ایک خاتون بھی محفوظ نہیں ہے۔ یہ ہمارا کردار نہیں تھا۔ آج وزیر اعظم عمران خان لاہور میں تھے، وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ عزت خاتون کی ہمارے معاشرے میں تھی، آج بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ جو لوگ یہ ایک واویلا کریٹ کر رہے ہیں یا واویلا کر رہے ہیں کہ پاکستان میں عورتیں محفوظ نہیں ہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ہاں، جہاں پر اتنا زیادہ معاملات آ جائیں اور بچیوں کو ہراساں کرنے کے معاملات، تو پھر سوالات اٹھتے ہیں، لیکن جو بھی اس میں ذمہ دار ہے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، چاہے عائشہ اکرم کا اس میں کردار ہے، چاہے ریمبو کا اس میں کردار ہے، چاہے پولیس والوں کا اس میں سینئر افسران کا کردار ہے، چاہے ان 400 درندوں کا ہے جنہوں نے نہ صرف نوچنے کی کوشش کی بلکہ انہوں نے بدتمیزی، غیر اخلاقی حرکات کا وہ طوفان بدتمیزی وہاں پر اٹھایا کہ جس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کیس میں مزید کیا پیش رفت ہوتی ہے، اور اس میں جو اس کے خلاف لیگل نوٹس ہے اور اندراج مقدمہ کی درخواست ہے، اس پر کیا ایکشن ہوتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔